अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू इल्म की दुनिया। जैसा कि आपको मालूम है कि हम डेली बात करते हैं किसी एक डिग्री को लेकर के उस डिग्री का स्कोप क्या है पाकिस्तान में, उसमें दाखिला लेने का क्या प्रोसेस है, उसकी फ़ी कितनी है और उसके लिए एडमिशन्स कब ओपन होते हैं और पाकिस्तान में कौन कौन से कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ वो डिग्री ऑफ़र करती हैं। आज जो बात करें कि वो डीपीटी के मुतालिक यानी डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी, ये डिग्री जो है ये इसका क्या पर्पस है करने का और इस डिग्री के लिए कौन कौन से कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ हैं पाकिस्तान में जो ये डिग्री ऑफ़र करती हैं, इसका एडमिशन शेड्यूल क्या है और इसका फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, इसके अलावा कौन कौन से तालीमी इदारों में आप ये कब कब दाखिला ले सकते हैं, इसके हवाले से तमाम तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले अगर देखा जाए कि डीपीटी क्या है, डीपीटी है कि डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी, और इसमें जो आपकी फ़िज़ीक के मुतालिक तमाम जो भी इश्यूज़ हैं उनको देखा जाता है, वो स्टूडेंट्स को सिखाए जाते हैं, यानी उनको उस हवाले से स्टडी दी जाती है, उनको ट्रीट किया जाता है, पढ़ाया जाता है ताकि उसके बाद वो जो भी फ़िज़ीक के रेलिवेंट इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व कर सकें। डीपीटी जो है इस हवाले से अगर 2021 था 2022 के सेशन की बात की जाए तो उसके लिए तो दाखिले वाज़ेह है कि हो चुके हैं, चूँकि इंटरमीडिएट के दाखिले होते हैं। तो डीपीटी जो मेनली ये टाक करती है या इश्यूज़ को रिजॉल्व करती है वो है मस्कुलोस्केलेटल, इसी तरह न्यूरोलॉजिकल, कार्डियो रेस्पिरेटरी और पेडियाट्रिक्स, जेनेरेटिक्स, इसी तरह ह्यूमन हेल्थ एंड स्पोर्ट्स इंजरीज़ के मुतालिक ये डिग्री जो है फोकस करती है। और डीपीटी के जो एडमिशन्स हैं उस हवाले से अगर बात की जाए जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी, तो उसके दाखिले जो हैं वो 2022 के लिए 21-22 सेशन के लिए वो उनका जो टाइम है वो गुजर गया है। और इसी तरह शेख ज़ायद हॉस्पिटल के लिए भी जो टाइम गुजर गया है, बहरिया यूनिवर्सिटी के लिए भी। तो इस हवाले से जो मेन डिटेल है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया, उस पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं कि जो अप्लाई नो अप्लाई नो अप्लाई नो 3 बार रेड ऑप्शन में लिखा हुआ है रेड कलर में, जो तो वो उसकी जो मज़ीद डिटेल आपको मिलेगी, क्योंकि ये हर साल तब्दील होती रहती है। जब दाखिले ओपन होती हैं तो तब ये अपडेट हो जाती है। अब डीपीटी एडमिशन 2022 के मुतालिक अगर बात की जाए कि कौन कौन से जो इनके एडमिशन शेड्यूल क्या हैं और कब कब इसके दाखिले होते हैं, कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, तो सबसे पहले अगर बात की जाए शेख ज़ायद हॉस्पिटल एंड मेडिकल जो कॉलेज है उसके 25 जनवरी 2022 लास्ट डेट है। इसी तरह बहरिया यूनिवर्सिटी की जो लास्ट डेट है वो 6 जनवरी जो कि गुजर गई है। और अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की जो लास्ट डेट है 30 दिसंबर थी 2021 गुजर गई। इसी तरह जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी की जो लास्ट डेट है वो भी 28 दिसंबर 2021। इस हवाले से मज़ीद जो तफसील है आपको वाज़े तौर पर स्क्रीन पर तमाम नाम नज़र आ रहे हैं और उसके सामने उनके जो लास्ट डेट टू अप्लाई है वो भी लिखी हुई है, क्योंकि ये हर साल इस डेट्स के अराउंड बोर्ड आपके दाखिले होते हैं और इसके लिए आपने अप्लाई करना होता है। इस हवाले से अगर जो एडमिशन क्राइटेरिया की बात की जाए तो जो क्राइटेरिया जिस पर तमाम स्टूडेंट्स को जिन्होंने डीपीटी में एडमिशन लेना है पूरा उतना ज़रूरी है, उसमें है कि जो वेरियस डीपीटी इंस्टीट्यूशंस हैं वो जो रिक्वायर्ड करते हैं एफएससी आपकी प्री मेडिकल होनी चाहिए। एफएससी प्री मेडिकल की यहाँ पर भी आपको दाखिले बाज़ इंस्टीट्यूट्स देते हैं। इसके अलावा बाज़ इंस्टीट्यूट्स की जो डिमांड होती है एफएससी प्री मेडिकल के अलावा वो अपना डीपीटी एंटी टेस्ट भी कंडक्ट करवाते हैं। वो बाज़ जो इदारे कंडक्ट करवाते हैं एंटी टेस्ट, उनके लिए दाखिलों के लिए वो मैंडेटरी होता है। इसी तरह एफएससी प्री मेडिकल के अलावा मैट्रिक के मार्क्स की परसेंटेज भी देखी जाती है और एंटी टेस्ट की भी, ये भी बाज़ इंस्टीट्यूट्स ने अपने लिए मैंडेटरी करार दिया होता है। और इसी तरह बाज़ जो इंस्टीट्यूट्स हैं उन्होंने इंटरव्यू का जो एक पैटर्न है वो भी सेट किया होता है और ये भी डिपेंड करता है कि कौन सा इदारा सिर्फ एफएससी की बुनियाद पर दाखिला दे रहा है, कौन सा इदारा एफएससी और डीपीटी एंटी टेस्ट के साथ दाखिला दे रहा है और कौन सा इदारा मैट्रिक, एफएससी और एंटी टेस्ट तीनों को कंसीडर कर और कौन सा इदारा साथ इंटरव्यू भी कंडक्ट कर रहा है। डीपीटी एडमिशन के मुतालिक अगर बात की जाए तो प्रोसेस क्या है इसका, प्रोसेस में जो है सबसे पहले आपने जो विज़िट करना है या तो यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट, वरना आपने एडमिशन ऑफिस विज़िट करना है। उसके लिए आपने फिर उसके बाद सबमिट करवाने हैं जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होंगे अकॉर्डिंग टू द इंस्टीट्यूशन, जिस इंस्टीट्यूशन में आपने दाखिला लेना है तो जो मुतलका डॉक्यूमेंट्स आपसे रिक्वायर्ड किए जाएंगे वो आपने सबमिट करवाना होंगे। इसके अलावा जो एप्लीकेशन का प्रोसेस है वो अथॉरिटी की डिटेल्स के साथ आपने मुकम्मल करना है जो आपसे रिक्वायर्ड चूँकि डाटा मांगा जाएगा। इसके अलावा जो आपकी फ़ी होगी जो आपका फॉर्म सबमिट करवाने की वो ऑलमोस्ट 500 to 1000 रुपीज़ होगी।
اسی طرح جو آپ کا ایڈمیشن ہوگا اس کے لیے آپ نے جس ادارے میں ایڈمیشن لینا ہے اگر انٹری ٹیسٹ انہوں نے لازمی کنسیڈر کیا ہوا ہے تو وہ آپ نے لازمی اٹیمپٹ کرنا ہے. اگر انٹری ٹیسٹ نہیں ہے تو پھر تو کوئی ضرورت نہیں ہے. اور انٹرویو بھی اگر آپ سے اس ادارے نے کنڈکٹ کروانا ہے تو آپ کو ڈیٹ بتا دی جائے گی تو آپ نے وہ انٹرویو دینے کے لیے پہنچ جانا ہے, ورنہ انٹرویو آپ سے نہیں لیا جائے گا. اور اس کے علاوہ جو میرٹ لسٹ ہوگی جب تمام پروسیس مکمل ہو جائے گا پھر لگے گی, اس میں پھر آپ کا نام اس کا آپ کو پتہ چل جائے گا آتا ہے کہ نہیں. اگر ریکوائرڈ ڈاکومنٹس کی بات کی جائے کہ کون سے ہیں, اس میں ہے SSC یا او لیول IBCC ایکویلنٹ سرٹیفکیٹ, HSC A لیول IBCC ایکویلنٹ سرٹیفکیٹ, اسی طرح لیول SSC مارک شیٹ, اسی طرح HSC لیول مارک شیٹ, اور آپ کے CNSC یا بے فارم کی کاپی جس اسٹوڈنٹ نے اپلائی کرنا ہے, فادر کا CNSC یا گارڈین کا CNSC, اسی طرح HSC پارٹ 2 ایڈمٹ کارڈ ان کیس ریزلٹ ناٹ اناؤنسڈ. اگر آپ کا جو رزلٹ نہیں آیا تو جو آپ کا ایڈمٹ کارڈ ہے پارٹ 2 کا انٹرمیڈیٹ کا وہ آپ نے سبمٹ کروانا ہے. اپلیکینٹس پاسپورٹ سائز فوٹوگرافس یہ آپ نے سبمٹ کروانی ہے. جو آپ کا اینٹری ٹیسٹ اگر کنسیڈر کیا جائے گا, اگر آپ کا اینٹری ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جائے گا تو اس میں جو کوسچنز آپ سے یوزلی پوچھے جائیں گے ان میں ہوں گے بایولوجی, کیمسٹری, فزکس, انگلش, جنرل نالج اور انٹرویو. اسی طرح جو اگر فی کی بات کی جائے کہ کون کون سی کالجز اور یونیورسٹیز جو پاکستان میں یہ ڈگری آفر کرتی ہیں اور ان کا جو فی شیڈول ہے وہ کیا ہے. سب سے پہلے اگر دیکھا جائے DPT جو فی ان پبلک سیکٹر ہے وہ جو سٹارٹ ہوتی ہے اینولی آلموسٹ اس کی رینج ہے 25,000 سے 85,000 تک, اور ون ٹائم جو ایڈمیشن فی آپ کی ہوگی 2,000 ٹو 5,000 تک, پروسپیکٹس فی جو ہوگی 500 ٹو 1,000 تک. اسی طرح اگر DPT ان پرائیویٹ کالجز کی بات کی جائے تو اس میں جو آپ کی اینول فی آلموسٹ ہوگی وہ 1,40,000 ٹو 4,30,000 تک, اور ون ٹائم جو ایڈمیشن فی ہوگی وہ آلموسٹ 50,000 ہوگی, اور پرسپیکٹس جو فی ہوگی آلموسٹ آپ کی 3,000 ہوگی. اب اس کے حوالے سے جو کالجز اور یونیورسٹیز ہیں ان کے متعلق اگر دیکھا جائے تو لاہور کالج آف فزیکل تھراپی DPT فی اسٹرکچر ان پاکستان 2021 جو آپ کا ایڈمیشن کرتی ہے وہ 5 سالہ چونکہ اس کا دورانیہ ہوتا ہے, جو ٹوٹل فی ہوتی ہے 4,10,000 ہوتی ہے. اسی طرح ٹیوشن فی ہوتی ہے جو 3,65,000, اور جو فی اسٹرکچر مزید آپ نے اگر ڈسکرپشن دیکھنی ہے تو آپ کو آپشن جو ڈسکرپشن میں لنک دیا گیا اس لنک پر کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ فی اسٹرکچر والے پیج پر پہنچ کر ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں مزید تفصیل جو ہے. یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی یعنی UMT جو فی اسٹرکچر ہے اس کا 5 سالہ چونکہ پروگرام ہے جس کے لیے آپ کی جو ٹوٹل فی ہے وہ 14,99,000, اسی طرح 74,000 جو آپ کی اس کی کوارٹرلی فیس ہے, اور ڈسکرپشن میں جو لنک دیا گیا اس سے آپ مزید بھی جو ڈیٹیل ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح DPT فی اسٹرکچر ان یونیورسٹی آف لاہور تو جو دیکھا جائے تو اس کے لیے 16,02,000 روپیہ, اور جو ایئرلی ہے آپ کی 1,27,000 سے لے کر 1,71,000. اس کے علاوہ ڈسکرپشن میں جو لنک دیا گیا اس سے آپ تفصیل دیکھ سکتے ہیں. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز یعنی UHS کے لیے جو DPT فی اسٹرکچر ہے وہ ہے 5 سال پروگرام کے لیے 5750 روپے, اور جو رجسٹریشن فی آپ کی ہے وہ ہے 15,000 روپیہ. اسی طرح DPT فی میڈیکل کالج ملتان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج اس کے لیے 5 سالہ پروگرام کے لیے 3,40,000 ٹو لے کر 3,40,000 سے لے کر 3,95,000 تک, اور جو اس کی ایجلی فیس ہے وہ ہے 3,40,000. اور اسی طرح اگر بات کی جائے DPT فی اسٹرکچر ان کراچی یونیورسٹی تو 1,22,000 سالانہ آپ کی آلموسٹ بنتی ہے, اور جو DPT فی اسٹرکچر ان DOW یونیورسٹی ہے اس کے لیے جو آپ کی ایڈمیشن فی ہے وہ 29,000 آلموسٹ, اور جو ٹیوشن فی ہے وہ آلموسٹ 10 لاکھ, اور اسی طرح جو آپ کی انڈورمنٹ فیس ہے وہ 10,000, اور ٹرانسپورٹ جو آپ کی ہے وہ 15,000, اور ٹوٹل جو آپ کی بنتی ہے 1,58,000. اگر اس کی بات کی جائے تو ٹیوشن فی جو ہے وہ 1,02,487 روپیز ہے. اور اس کے بعد جو اختر سعید میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج ہے AMDC DPT فی جو ہے وہ ہے فائلر کے لیے 4,76,000 آلموسٹ, اور نان فائلر کے لیے 4,99,000 آلموسٹ. اسی طرح ABWA DPT جو فی اسٹرکچر آپ کا ہے وہ ایڈمیشن فی آپ کی جو ہوگی 25,000, ٹیوشن فی جو آپ کی ہوگی 80,000, سیکیورٹی فی جو آپ کی ہوگی آلموسٹ 25,000, ایگزامینیشن فی 5,000 آلموسٹ, ٹوٹل جو آپ کی بنی 1,63,000. اسی طرح کلینکل فی جو آپ کی ہوگی وہ آلموسٹ 30,000 ہوگی. اس کے علاوہ جو اسٹڈی آپ کی اگر دیکھا جائے بحریہ یونیورسٹی میں تو 25,000 ایڈمیشن فی, ٹیوشن فی 1,15,000 آلموسٹ,
اور جو کوشن فی جو تقریباً ہے 10,000 اور ٹوٹل فی جو آپ کی ہے 1,90,000 آلموسٹ. اور جو آپ کے اس کے علاوہ چارجز ہیں 20,000. اور اسی طرح ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی ڈی پی جی جو آپ کا فی اسٹرکچر ہے وہ جو رجسٹریشن فی ہے 17,000, ایڈمیشن فی 16,000, ٹیوشن فی یا سمیسٹر جو 1,87,000, اور اسی طرح ایگزامینیشن فی 11,000, اور ٹوٹل جو فی آپ کی بنے گی پر سمیسٹر آلموسٹ 2,45,000. یہ آپ کی کچھ ڈیٹیل تھی ڈی پی ٹی کے متعلق، یعنی ڈی پی ٹی کون کون سے کالجز یونیورسٹیز ہیں پاکستان میں جو آفر کرتی ہیں، کب کب ان کے ایڈمیشنز ہوتے ہیں، اور اس کے لیے آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے. آپ کے لیے کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. فی الحال ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.